Dear students, Assalamu alaikum. Today we are going to learn how to search for data within QuickBooks. QuickBooks जैसे कि आप जानते हैं एक बहुत बड़े रिकॉर्ड कीपिंग सिस्टम का नाम है. इसके अंदर बहुत सारा डेटा मौजूद है और हो सकता है कि कभी भी हम कुछ ना कुछ डेटा सर्च करना चाहें. हमारे पास थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन हो और उसकी बुनियाद पे हम ये देखना चाहें कि ये डेटा इसके अंदर कहाँ रिसाइड कर रहा है. इसमें कस्टमर भी हो सकते हैं, इसमें आपके वेंडर भी हो सकते हैं, इसमें इनवॉइसें भी हो सकती हैं, बिल्स भी हो सकते हैं. कोई भी चीज़ हो सकती है जिसकी हमें सर्च करने की रिक्वायरमेंट आ जाए. हो सकता है कि कोई वैल्यू बेस हम चीज़ ढूंढना चाहें. ये सारी सर्चिंग फैसिलिटीज़ हमारे पास क्विकबुक्स में मौजूद है. क्विकबुक्स हमें दो टाइप की सर्च या ढूंढने की सलाहियत देता है. एक है जनरल सर्च. जनरल सर्च में जितना भी डेटा क्विकबुक्स में उस कंपनी के बारे में होगा, सर्च हर जगह जाके उसको चेक करेगी. और दूसरा तरीक़ेकार है फाइंड. फाइंड आपको जितनी भी ट्रांजैक्शंस हुई होंगी उसमें आपको चीज़ ढूंढ के लेकर आएगा. तो बेसिक फ़र्क सर्च और फाइंड में यह है, सर्च एक ग्लोबल सर्च है विद इन द कंपनी, जिसमें आपके वेंडर नेम, लिस्टें, जितनी कुछ मवाद मौजूद है हर जगह से वो इंफॉर्मेशन ढूंढ के ला सकता है. फाइंड में सिर्फ और सिर्फ जितनी आपने डॉक्यूमेंट पे ट्रांजैक्शन अपनी रिकॉर्ड की हुई है, सिर्फ सर्चिंग उस के अंदर अंदर होगी. आइए चल के देखते हैं कि क्विकबुक्स सर्च और फाइंड करता कैसे है और हमें रिजल्ट किस तरीके से दिखाता है. अब जब भी आप अपनी होम स्क्रीन पे आएंगे तो सबसे पहली चीज़ जो आपको नज़र आती है वो आपका मेन्यू बार है, जिसमें आपकी तमाम चीज़ें जो आपने जिस तरह से सेट की हैं वो नज़र आ रही होंगी. और एंड ऑफ योर स्क्रीन या जिस तरीके से भी आपकी स्क्रीन अलाइंड है उसके मुताबिक आपको एक सर्च का बॉक्स नज़र आएगा. सर्च बॉक्स अगर आपकी अलाइंड लेफ्ट है तो ये टॉप पे नज़र आएगा, अगर आप टॉप पे अलाइंड है तो एट दी एंड आपको ये चीज़ नज़र आएगी. सर्च जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये हर डेटाबेस में से जो कि हमारा इस वक्त खुला हुआ, इस वक्त जो हमारे पास डेटाबेस खुला है वो आपको पता होगा, सैम्पल रॉक कंस्ट्रक्शन जो कंपनी है उसका डेटा हमारे पास खुला हुआ है और ये सर्च इसके अंदर से होगी. चलें एक मिसाल हम कुछ ना कुछ ले लेते हैं. हम कोई भी फिगर देते हैं और देखते हैं कि क्या इस फिगर से मिलती जुलती कोई चीज़ मौजूद है. जैसे ही आप अपना सर्च करेंगे तो हमारे पास उस चीज़ का रिज़ल्ट आ जाएगा. अगर हमारे पास उससे मिलती जुलती कोई चीज़ होगी तो इस रिज़ल्ट में कहीं ना कहीं नंबर के साथ वो बता रही होगी कि ये सर्च हमें कहीं मिला है या नहीं. इस वक्त हमने एक आर्बिट्री एक अपनी पसंद का नंबर दिया था लेकिन वो हमें कहीं नहीं मिला. लेकिन इससे पहले कि हम दोबारा सर्च करें, एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि किस किस चीज़ के बारे में ये इन्फॉर्मेशन दे रहा है. ये ऑल रिजल्ट्स हमें दिखा रहा है, जिसमें हमारे ट्रांजैक्शंस में अगर ये कहीं फिगर उससे मिलती वहाँ दिखा देता, कस्टमर्स में कहीं नज़र आती तो वहाँ से ले आता, वेंडर्स में आती वहाँ से ले आता, अकाउंट्स में कहीं भी ये चीज़ पड़ी होती ये सारी डिटेल हमें लेके आ जाता. इसी तरह आइटम्स में, एम्प्लॉयज़ में और अदर्स में. इसके अंदर क्या है वो भी हम देख लेते हैं. ट्रांजैक्शंस के अंदर तमाम डॉक्यूमेंट जितने भी एडजस्टमेंटें हमने की हैं, एंट्री की है, डिलीट किया है, जो चीज़ हमने की है वो तमाम चीज़ें आपके सामने आ जाएंगी. जिसके आगे कोई ना कोई नंबर होगा इसका मतलब होगा इसके पीछे इससे मिलती जुलती ट्रांजैक्शन मौजूद है. दूसरी चीज़ भी हम देख लेते हैं, वो है आइटम्स. अगर हमारे पास इस वक्त सिर्फ पेरोल आइटम्स आ रहे हैं, लेकिन अगर हमारे पास सारी चीज़ें लिस्टेड होती तो यहाँ जितने आइटम्स हमारे पास हैं उनकी तमाम की डिटेल हमें यहाँ नज़र आती और उसमें से भी जहाँ ये चीज़ हमें मिलती 364 नंबर तो हम वहाँ से उसे उठा सकते थे. इसके अलावा जो चीज़ इसमें लिस्टेड नहीं है वो तमाम की तमाम अदर्स के अंदर लिस्टेड है. इसका मतलब आप अब क्लियरली समझ गए होंगे कि ये सर्च पूरे डेटाबेस में करके आ रही है, इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट ये ट्रांजैक्शन फाइल है या रजिस्ट्रेशन फाइल है, ये कौन सी फाइल है. जो चीज़ हमने यहाँ अपनी इनपुट की है, डेटा रखा हुआ है, सर्च तमाम में हो रहा है. आइए हम अब एक नाम के साथ देखते हैं, चेक करते हैं कि क्या ये हमारे पास इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन मौजूद है. हमने एक अपने कस्टमर का नाम दिया है क्रिस और हमारा सिस्टम सर्च कर रहा है अपने
تمام ڈیٹا بیسز میں کہ اس سے ملتی جلتی انفارمیشن اسے کہیں سے مل جائے۔ اب آپ رزلٹ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹوٹل رزلٹس جو وہ اٹھا کے لایا ہے وہ 20 ہیں، کہ اس میں سے 16 جو ہیں وہ ٹرانزیکشن کے اندر ہیں، 3 کسٹمر کے اندر ہیں اور 1 وینڈر کے اندر ہے۔ اب آپ سب سے پہلے دیکھیں کہ بلز کتنے ہیں۔ جتنے بلز جس میں بھی ہمارا کرس ایز اے کانٹریکٹر استعمال ہوا ہوگا وہاں اس کا نام آئے گا۔ اسی طرح بل پیمنٹ میں اس کی تمام ڈیٹیل آئے گی، چیکس میں جہاں جہاں بنے ہوئے ہیں وہاں یہ چیز ہمیں نظر آتی جائے گی۔ انوائسز میں اب آپ ان کو دیکھنا چاہتے ہیں تو انہیں دیکھ بھی سکتے ہیں۔ اگر آپ یہاں آ کے دیکھیں، ہم اسے یعنی کہ اسے ڈرل ڈاؤن بڑی آسانی سے کر سکتے ہیں۔ اسے اوپن کریں، ہمارے پاس بیکر کرس کا نام بھی آ رہا ہے، اور ہمارے پاس اگر آپ چاہیں تو آپ اس کی آپشن دیکھ لیں، اوپن بھی کر سکتے ہیں، اس کے اگینسٹ ہم ریسیو پیمنٹ بھی کر سکتے ہیں۔ یعنی کہ جتنی ہمارے پاس اوپن انوائسز موجود ہیں وہ آپ ڈرل ڈاؤن کر کے جو چیز کرنا چاہیں وتھ ریلیونٹ نیم آپ کو نظر آ رہی ہیں۔ اسی طرح سے اگر آپ نے پیمنٹس کہیں وصول کی ہوئی ہیں تو وہ بھی ہمیں نظر آ جائے گی۔ یہ دیکھیے، یہ بیکر کرس کی پیمنٹ ہمارے پاس جو ہے اس کی پوری ڈیٹیل آپ کے سامنے نظر آ گئی۔ یہ طریقہ کار ہے جس سے ہم اپنے سرچ میں جو چیز چاہیں وہ سرچ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح اگر آپ کسٹمرز میں دیکھنا چاہیں ٹرانزیکشنز کی جگہ، تو کسٹمرز میں بھی وہ آپ کو 3 جگہ لسٹڈ دکھائے گا، کیونکہ ایک آپ کا مین کسٹمر ہے اور 2 اس کے جابز ہیں جو ہم نے کھولے ہوئے۔ یہ ساری انفارمیشن آپ کو کہاں سے آئی ہے؟ یہ آئی ہے فرام سرچنگ۔ سرچنگ میں سے یہ تمام انفارمیشن پورے ڈیٹا بیس میں سے لے کر آتا ہے۔ لیکن ہو سکتا ہے کبھی ہم صرف ٹرانزیکشن میں ڈھونڈنا چاہیں کہ یہ فگر یا یہ انوائس نمبر یا کوئی اس سے ملتی جلتی چیز کوئی ٹرانزیکشن فائل میں ہم نے کہیں ریکارڈ کی ہو اور وہ ڈھونڈنا چاہ رہے ہیں، تو وہ کیسے ہوگا وہ بھی ہم چل کے دیکھ لیتے ہیں۔ جب آپ ایڈٹ میں جائیں گے تو آپ کو نیچے نظر آ رہا ہے فائنڈ۔ ادھر آپ کنٹرول ایف سے بھی جا سکتے ہیں اور ایڈٹ کے ساتھ بھی جا سکتے ہیں۔ ہم ایڈٹ کے تھرو جائیں گے اور فائنڈ کریں گے۔ جیسے ہی ہم فائنڈ کرنے کے لیے جاتے ہیں تو ہمارے پاس تمام ٹرانزیکشن ٹائپس ڈراپ ڈاؤن میں نظر آ جاتے ہیں۔ یہ وہ تمام ڈاکومنٹس ہیں جس کے تھرو ہم اپنے ٹرانزیکشن کی ریکارڈنگ کر رہے ہیں۔ چلیں ہم آسانی کے لیے فی الحال انوائس کو چوز کرتے ہیں اور ایک نمبر بھی ہم دے کے دیکھتے ہیں کہ کیا یہ ہمارے پاس ٹرانزیکشن ریکارڈڈ ہے۔ یہ ہمارے پاس ٹرانزیکشن ریکارڈڈ ہے اور وہ انوائس ہمارے پاس کلیئرلی سامنے نظر آ گئی۔ لیکن اس کو اگر آپ ڈیٹیل سے دیکھنا چاہیں، صرف اس کو سلیکٹ کریں اور ڈبل کلک کریں، ہمارے پاس پوری کی پوری انوائس کھل کے سامنے آ جائے گی۔ تو آپ نے اگر کوئی ڈاکیومنٹ یا ٹرانزیکشن سرچ کرنی ہے تو آپ کے لیے فائنڈ بہت کارآمد ہے، جس میں آپ تمام ڈاکیومنٹس، تمام جابس جو آپ کسی کسٹمر کی کر رہے ہیں، ڈیٹ کے درمیان اگر آپ کوئی ٹرانزیکشن ڈھونڈنا چاہیں ڈیٹ دے دیں، نمبر بھی نہ دیں، صرف 2 ڈیٹس دیں، ان ڈیٹس کے درمیان جو ٹرانزیکشن ہوئی ہوگی ساری آپ کو دکھا دے گا۔ اور آپ نے انوائس چوز کیا ہے، ساری انوائس سے بٹوین دیز 2 ڈیٹس آپ کو دکھا دے گا۔ اب ہم انوائس میں ایک آربیٹری اماؤنٹ ڈال کے دیکھتے ہیں کہ کیا یہ بھی سرچ کر سکتا ہے یا نہیں۔ تو اس نے آربیٹری جو ہم نے اماؤنٹ ڈالی تھی، کیونکہ یہ ہمارے پاس سسٹم میں موجود ہے تو اس نے یہ بھی ہمیں شو کر دی ہے۔ کوئی بھی ٹرانزیکشن جو ہمارے پاس سیوڈ ہے، اگر آپ نے چیک کرنی ہے، آل یو ہیو ٹو ڈو از یوز فائنڈ۔ اور اگر آپ نے پورے اپنے ڈیٹا بیس میں سے کوئی چیز کھنگال کے نکالنی ہے، یو کین یوز سرچ۔ لیکن ٹو بی مور پریسائز اینڈ ایکوریٹ یو نیڈ ٹو یوز فائنڈ۔ جب بھی آپ فائنڈ یوز کریں گے یہ آٹومیٹکلی آپ کو فلٹر لگاتا جا رہا ہے۔ ڈاکیومنٹ کون سی چاہیے، کسٹمر جاب یاد ہے تو بتا دیں، نہیں یاد، کچھ نہیں یاد آپ کو، تو آپ صرف اور صرف یہ بتا دیں کہ ڈیٹ بٹوین کون سی آپ نے دیکھنی ہے۔ تو فائنڈ بڑی پریسائز اور کنسائز کر کے آپ کو چیزیں نکال کے سرچ کر کے دے دے گا، اور سرچ آپ کا ایک جنیرک کمپلیٹ ڈیٹا بیس میں سے چیزیں نکال کے دے دے گا۔ سو وی ہیو اے ویری پاورفل ٹول ود ان کوئک بکس ٹو فائنڈ اینی ٹرانزیکشن اور bit of information that we have in our database۔ یاد رکھیں کہ اگر ہمارے پاس کوئی چیز ریکارڈڈ ہے کمپیوٹر پہ تو سرچ اور فائنڈ اسے ڈھونڈ لیں گے، سرچ پورے ڈیٹا بیس میں سے اور فائنڈ تمام ٹرانزیکشن میں سے۔ اگر آپ کے ذہن میں ہے
تو یہ دونوں چیزیں نہیں چلیں گی. چلیں, دیٹ از آل فار ٹوڈے. ایز فار ایز کوئک بکس از کنسرنڈ, you have a very powerful tool in your hand to find any bit of information that you have within your QuickBooks.